दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। खुशी का माहौल हो तो खुशी की खबरें आती हैं और पाकिस्तान में पिछले कई दिनों से हम देख रहे हैं कि खुशी का माहौल है, जमहूरियत का तसलसल हुआ है। पहली बार 5 साल मुकम्मल करने के बाद अवाम को मौका मिला कि गुज़िश्ता हुकूमत की कारकर्दगी पर अपने वोट का इजहार करें। वोट का इजहार हो गया, जिसके नतीजे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ज़बरदस्त कामयाबी मिली है। हुक्मरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शिकस्त मिली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ी सियासी कुव्वत बन के उभरी है और अब उसका फल सामने नजर आना शुरू हो गया है और कौम को शादमानी और खुशी दोबाला हो रही है और मुख्तलिफ हवालों से शादमानी और खुशी दोबाला हो रही है। पाकिस्तान में मजबूत हुकूमत बनने जा रही है और इसी मजबूत हुकूमत बनने के नतीजे में पाकिस्तानियों को अपने मसाइल हल होने की उम्मीद नजर आ रही है। आज ये शादमानी और खुशी में बेपनाह इजाफा हुआ जब जनाब नवाज शरीफ ने एक बड़ा कदम उठाया और रायविंड से अपनी रिहाइशगाह से निकले और शौकत खानम अस्पताल जा पहुंचे, जहां उन्होंने बराह रास्त तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की अयादत करी। कौम के लिए ये बेहतरीन लम्हात थे। 2 सियासी हरीफ मिले जिसमें जनाब नवाज शरीफ ने पहल की और आगे बढ़ के उन्होंने जनाब इमरान खान को उनके अस्पताल में जाके उनके बिस्तर पर गले से लगा लिया, उन्हें गुलदस्ता दिया, उनसे खुशगप्पी की, उनकी खैरियत पूछी, उनकी खैरियत की दुआ मांगी और उनकी सेहत के लिए दुआ मांगी। इमरान खान से अपनी तवील मुलाकात से जनाब नवाज शरीफ की तवील अरसे बाद ये मुलाकात थी, मगर ऐसे मौके पर थी जब जनाब इमरान खान अस्पताल में जेर इलाज थे। उनकी पार्टी एक सियासी कुव्वत की हैसियत से उभरी थी। जनाब नवाज शरीफ भरपूर सियासी कामयाबी हासिल कर चुके थे और उसके बाद उन्होंने मुनासिब जाना कि सबसे पहले इमरान खान के पास जाएं और उनकी खैरियत करें। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, कौम को खुशियां इसने दोबाला कर दी हैं। जनाब नवाज शरीफ का शौकत खानम अस्पताल में जाना और पाकिस्तान की दोनों बड़ी सियासी रहनुमाओं की इस किस्म से मुलाकात और इस खुशी की मुलाकात में जिस किस्म की गुफ्तगू हुई, जनाब नवाज शरीफ ने अज़राहे करम व कौम के साथ भी शेयर की। मुझे खुशी भी है कि मैं आया और उनकी तीमारदारी की है। उनसे बातचीत करने का भी मुख्तसर सा मौका मिला है, लेकिन बातचीत जितनी भी हुई है वो बहुत अच्छी हुई। मुझे कतन कोई गुस्सा नहीं है और उन्होंने मुझे कहा कि आप भी गुस्सा थूक दें, मैं भी थूक देता हूँ। मैंने कहा मुझे तो गुस्सा था ही नहीं और बहरहाल मुझे खुशी है कि आपने भी गुस्सा थूका है। मैंने उनको प्रपोज किया है कि हम आप सेहतयाब हो जाए पर एक फ्रेंडली मैच खेलेंगे। रिसेप्टिव थे और अच्छा उन्होंने मेरे जज्बे को सराहा और उनका जज्बा भी सराहने के काबिल। आज उनके साथ मुकम्मल सुलह हो गई। उनका जो जज्बा है मैं वो इंतहाई अच्छा जज्बा था। मैं समझता हूँ कि सियासतदानों में और पाकिस्तान की सियासत में यही जज्बा रहना चाहिए। उन्होंने मुझे मुबारकबाद दी और मैंने उनको जो KPK में उनको फतह मिली उसकी मैंने भी मुबारकबाद दी। आप खुद ही बताइए, कौम के लिए इस खुशी से ज्यादा कुछ और लम्हात हो सकते हैं? जिस किस्म की गुफ्तगू की जनाब नवाज शरीफ और जनाब इमरान खान ने, आपस में जो बात हुई, कौम को इससे कितना सुकून मिला है, कितनी राहत मिली है, इसका एहसास इस वक्त पूरी कौम को है, जहां पर इस पूरी इवेंट पर इंतहाई खुशी का इजहार किया जा रहा है। न सिर्फ ये कि जनाब नवाज शरीफ ने आज अस्पताल में जाके मिजाज पुरसी की, गुलदस्ता दिया और बहुत अच्छी गुफ्तगू की, उन्होंने इसका एक ठोस सियासी सबूत भी दिया और आज अपनी इमरान खान की गुफ्तगू के बाद उन्होंने एक बार फिर अपने इस अज़म का इजहार किया कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ अक्सरियती जमात है और उसे वहां पर हुकूमत बनाने का पहला इख्तियार मिलना चाहिए। जनाब नवाज शरीफ का ये एक ठोस पॉलिटिकल जेस्चर भी था इमरान खान और तहरीक इंसाफ की जानिब। हम खैबर पख्तूनख्वा में PTI के मैंडेट का एहतराम करते हैं, हम सबके मैंडेट का एहतराम करते हैं और हम चाहते हैं कि हम एक दूसरे के मैंडेट का एहतराम करना सीखें और जो है वो स्पिरिट से आगे बढ़ें। बहरहाल इसका क्रेडिट जनाब नवाज शरीफ को जरूर देना चाहिए कि इस जानिब सफर उन्होंने अपनी कामयाबी से पहले ही शुरू कर दिया था। जनाब नवाज शरीफ ने एक बहुत ठोस कदम उठाया था और बहुत ही सॉलिड, अच्छा, पॉजिटिव मैसेज दिया था। जब इमरान खान जिस दिन उनको एक्सीडेंट हुआ, जनाब नवाज शरीफ उस वक्त जलसा आम से खिताब कर रहे थे। उन्होंने न सिर्फ ये कि इमरान खान के लिए उस जलसे में उनकी सेहत के लिए मुकम्मल दुआ कराई, बल्कि अगले रोज अपनी सियासी सरगर्मियां भी मनसूख कर दी। ये बहुत ही पॉजिटिव स्टेप था और याद रहे कि उस वक्त उन्होंने ये कदम उठाया जब इंतखाबी कामयाबी हुई नहीं थी। मेरी दिली दुआ है
کہ اللہ عمران خان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے. میرے ساتھ آمین کہیں. اللہ تعالیٰ عمران خان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے. میں سمجھتا ہوں کہ اسی وجہ سے میں کل اپنی جو میری انتخابی مہم ہے میں کل کے دن کے لیے اس کو منسوخ کرنے کا اعلان کرتا ہوں. یہی نہیں بلکہ جناب نواز شریف کی صاحبزادی محترمہ مریم نواز شریف ہمارے پروگرام میں بھی آئی تھیں اور اپنی ان نیک تمناؤں کا اپنی دعاؤں کا بھرپور اظہار کیا تھا. ماہرین مبصرین کہتے ہیں کہ اس پیش رفت کا بھرپور فائدہ ہوا تھا جناب نواز شریف کو اور پاکستان مسلم لیگ نون کو. آئندہ آنے والے ووٹنگ کے دنوں میں جناب نواز شریف اور جناب عمران خان کے تعلقات جناب نواز شریف اور عمران خان کے خاندان کے تعلقات بہت پہلے ہیں. جب عمران خان کرکٹ کھیلا کرتے تھے اور جب وہ شوکت خانم اسپتال بنانا چاہتے تھے شاید بہت لوگوں کے علم میں یہ بات نہیں ہو یا یاد نہ ہو کہ شوکت خانم اسپتال کے لیے زمین کی الاٹمنٹ جناب نواز شریف کے دور میں کی گئی تھی. انہوں نے اسپتال کی مشینری کی امپورٹ پر ڈیوٹی بھی معاف کی تھی اور جناب نواز شریف نے اسپتال کے لیے 5 کروڑ روپے کی گرانٹ بھی دی تھی. اور اس کے علاوہ مسلسل شوکت خانم اسپتال کو جناب شہباز شریف کی جانب سے بھی گرانٹس اور ڈونیشنز جاتے رہے ہیں. یہ پرانا سفر ہے. سیاسی ماحول میں یہ تبدیل ہوا تھا لیکن آج جناب نواز شریف نے اس کلیج کو پاٹا ہے اور اس کلیج کو پاٹنے کی وجہ سے قوم میں ایک بہت اچھی جذبات پیدا ہوئے ہیں اور پوری دنیا کو یہ میسج گیا ہے. نہ صرف یہ کہ پاکستان میں بلکہ پوری دنیا کو میسج یہ گیا ہے کہ پاکستان کی 2 بڑی سیاسی قوتیں اکٹھی ہیں اور پاکستان کے لوگوں نے جن کو ووٹ دیا جن پر اپنے اعتماد کا اظہار کیا ان میں خلیج نہیں ہے اور وہ اپنے اہم ایسے معاملات میں جہاں پر انسانی جذبات کا تعلق ہے ایک دوسرے سے ملنے کے لیے تیار ہیں. جناب نواز شریف کا یہ جیسچر بہت ہی خوشگوار جیسچر پازیٹیو جیسچر. اس پر ہم اس بات کو آگے بڑھائیں گے اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ اور نامزد وزیر اعلیٰ جناب میاں محمد شہباز شریف سے. بڑی عنایت جناب شہباز شریف صاحب مگر کچھ سیاسی مبصرین کہتے ہیں کہ جناب نواز شریف نے آج آگے نکل کے یہ ایک بڑا سیاسی چھکا مارا ہے. جی بہت شکریہ کامران خان صاحب. یہ آج واقعی ایک بہت تاریخی دن ہے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں. 2 حریف جنہوں نے ابھی الیکشن لڑا اس میں کچھ ٹینشن بھی ہوئی کچھ باتیں بھی ہوئیں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب اس تمام باتوں کو ایک طرف کر کے گئے عمران خان صاحب کی تیمارداری کرنے کے لیے ہسپتال. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ پالیٹکس میں میجورٹی ہمارے ہاں ہے. ہم حریف ضرور ہیں لیکن ہم مسلمان بھائی ہیں پاکستانی ہیں اور ایک دوسرے کے دکھ اور سکھ میں شریک ہونا یہی ہماری روایات ہیں یہی ہمیں ہمارا دین سکھاتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ایک شاندار مثال میاں صاحب نے قائم کی اور وہاں پر بات چیت کی عمران خان صاحب سے. اس سے جمود ٹوٹے گا. اس سے یقیناً جو درجہ حرارت اس میں کمی آئے گی اور قوم جس طرف دیکھ رہی ہے قوم جس بات کی متمنی ہے کہ ان کی غربت ان کی بے روزگاری ان کی جو محرومی جو ہے ان کو خوشیوں میں بدلنے کے لیے ان کو جو بنیادی سہولتیں مہیا کرنے کے لیے پاکستانی قوم کو باوقار بنانے کے لیے جو نئے انتخابات کے نتیجے میں جس لیڈرشپ کو عوام نے منتخب کیا ہے اب وہ مل کر اس ایجنڈا کی تکمیل. شہباز صاحب یہ فرمائیے گا یہ پیغام جو جناب عمران خان کو آج نواز شریف صاحب نے دیا گلے شکوے دور کرنے کا اور 3 دن سے زیادہ ناراض نہیں رہنا چاہیے یہ تمام سیاسی قوتوں کے لیے یہی پیغام ہے جناب نواز شریف کے لیے؟ جی بالکل یہی پیغام ہے. آپ نے دیکھا کہ بغیر وقت ضائع کیے میاں صاحب نے کہا کہ خان صاحب کی پارٹی نے KPK میں وہ لارجسٹ پارٹی ہے ان کو حق ملنا چاہیے اور لیجٹمیسی کا بھی یہی تقاضا ہے. سندھ کے بارے میں میاں صاحب نے یہی کہا. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جو ہارس ریڈنگ کا کوئی اگر شعبہ تھا وہ ختم ہو گیا. اس سے جمہوریت کو تقویت ملی. اس سے عوام میں اعتماد آیا. عوام میں ایک یہ سوچ آئی کہ ہمارے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں اور نواز شریف جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کے لیڈر بن کے ابھرے ہیں پاکستان کی نیشنل اسمبلی میں اور بلوچستان میں ہمارے پارٹی نے سیٹیں جیتی ہیں سندھ میں جیتی ہیں KPK میں جیتی ہیں. شاید PMLN واحد پارٹی ہے پاکستان میں جس کے تمام صوبوں میں اور وفاق میں
اچھے خاصے ووٹس دیے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک منفرد حیثیت سے ہماری پارٹی ابھری ہے, اور میاں صاحب نے جو آج قدم اٹھایا ہے یہ نہ صرف ان کی جو کیریکٹر ان کا حصہ ہے بلکہ ہماری روایات کا حصہ ہے. شہباز صاحب, یہ فرق کہ اس سے ہٹ کے بہت اہم اس وقت صلاح مشورہ ہو رہا ہے اور پیغامات آ رہے ہیں. جناب نواز شریف کو آج امریکہ کے صدر باراک اوباما نے فون کیا اور تفصیلی گفتگو کی. کل برطانیہ کے وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون نے گفتگو کی تھی. آج راہل گاندھی نے فون کیا. کل وزیر اعظم منموہن سنگھ نے کی تھی. کل ترکی کے صدر اور وزیر اعظم نے فون کیا تھا. جناب نواز شریف کو ترکی کی طرف سے بہت ہی شدید خوشی کا اظہار انہوں نے کیا تھا. اسی طرح سے پوری دنیا سے چین سے پیغام آیا ہے, اور پاکستان کے حامد کرزئی صاحب نے بہت فون کیا ہے. آج امریکہ اور سعودی عرب کے سفیر خصوصی طور پہ جناب نواز شریف سے ملے تھے. دنیا کا کیا پیغام ہے؟ ٹھوس بات بتائیے. انہوں نے یہ تمام پیغامات ملے اور اس کا نچوڑ یہ ہے کہ ہم پاکستان کو ایک پھلتا پھولتا ایک خوشحال ملک دیکھنا چاہتے ہیں. اس کے لیے جو بیرونی دنیا ہے, ہمارے جو دوست ممالک ہیں, وہ پوری طرح تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. انہوں نے اس موقع کے اوپر اس بات کا اظہار کیا کہ یہ انتخابات واقعی بڑے شفاف الیکشن ہوئے ہیں. اس کے نتیجے میں جو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے پی ایم ایل این کو اور باقی صوبوں میں جن پارٹیز کو دیا ہے, اس مینڈیٹ کو اب آگے لے کے آپ کو چلنا چاہیے. اور بیرونی دنیا, دوست ممالک, برادر ملک پاکستان کا ہاتھ بٹانے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے. یہی پیغام ترکی کے پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ نے دیا. یہی پیغام آج پریزیڈنٹ اوباما نے دیا. یہی پیغام 3 دن پہلے سعودی عربیہ کے ڈپٹی پرائم منسٹر نے دیا تھا. اور یہی پیغام انڈیا کی طرف سے آیا, افغانستان کی طرف سے آیا. میں سمجھتا ہوں اور پھر سری لنکا کے پریزیڈنٹ نے کیا. اب میں سمجھتا ہوں کہ حالات اس نہج پر پہنچ گئے ہیں کہ اب ہمیں اس مینڈیٹ کو استعمال کرتے ہوئے پاکستانی قوم کے دکھوں کو اور پاکستانی قوم کی تکالیف کو, مشکلات کو حل کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کامران بھائی کہ اس کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے گی انشاءاللہ. لیکن شہباز صاحب, چیلنج بہرحال ہے اور لوگوں کی ایکسپیکٹیشن اور یہ ساری چیز ہو گئی. گرمیوں کا موسم ہے, مڈ مئی میں ہم کھڑے ہیں, کڑی گرمیاں ہیں اور لوڈ شیڈنگ کا ختم کرنے کے وعدے آپ نے کیے ہیں. ٹھوس پروگرام بھی ہوگا, لیکن یہ پوری گرمیاں لوگوں نے اسی لوڈ شیڈنگ کے اندر گزارنی ہے. جلد از جلد اس چیز کو, اس انرجی کے کرائسس کو, جو نمبر 1 اس وقت کرائسس ہے لا اینڈ آرڈر کے بعد, اس کو ابھی کیسے ایڈریس کریں گے؟ 2 مہینے بعد لوگ بولیں گے, آپ کو پتا ہے, لوگ کہیں گے کہ جی حکومت آئی آپ کی اور ہماری تو بجلی ابھی بھی جا رہی ہے. یہ آپ کی دیکھیے یہ گمبھیر مسئلہ ہے. اس وقت لوڈ شیڈنگ پاکستان کا نمبر 1 مسئلہ ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. اس کو حل کرنے کے لیے 3 سٹیجز میں ہم کریں گے. ایک شارٹ ٹرم, ایک میڈیم ٹرم اور ایک لانگ ٹرم. شارٹ ٹرم میں کامران بھائی جو سب سے عام بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ جو بجلی جو چوری ہوتی ہے اس کو فل فور بند کیا جائے, اور وہ بند کر کے جو پیسے وصول کیے جائیں وہ اربوں روپے, 150-200 ارب روپیہ وہ وصول کر کے وہ سسٹم میں ڈالا جائے, اور سسٹم میں ڈال کر بجلی اور پیدا کی جائے. کیونکہ انسٹالڈ کیپیسٹی ہے, موجود ہے, اس کو اگر ہم استعمال کریں تو بجلی فل فور پیدا ہو سکتی ہے اور اس کی کمی میں بہت حد تک لوڈ شیڈنگ میں کمی آ سکتی ہے. نمبر 2, گیس جو ہے, گیس میں یہ نہیں کہتا کہ فرٹیلائزر انڈسٹری کو مکمل طور پر بند کر دی جائے, نہیں, لیکن اس کا ایک فارمولا بنا کر کچھ وہاں پر دی جائے اور کچھ گیس جو ہے وہ بجلی بنانے کے لیے استعمال کی جائے. اس سے بھی بجلی کی جو پیداوار بڑھے گی اور اس سے اچھا خاصا لوڈ شیڈنگ میں اپنا میں کمی آئے گی. نمبر 3, اور یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ صوبوں نے, اداروں نے اربوں روپے دینے ہیں واپڈا کے, وہ بجلی استعمال کی ہے, وہ پیسے نہیں دیے جا رہے. وہ پیسے ان سے وصول کیے جائیں اور وہ پیسہ واپس واپڈا کے پاس آئے اور اس سے بجلی جو ہے وہ اس کی پیدا کی جائے. نمبر 4, یہ شارٹ ٹرم میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو لائن لاسز جو ہیں ان میں کمی لائی جائے, کنزرویشن کی جائے بجلی کے استعمال میں. یہ شارٹ ٹرم میں ہم کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ اس سے خاصا فائدہ ہوگا. اچھا, میڈیم ٹرم میں ہمیں شہباز صاحب یہ فرمائیے گا, یہ تو امیڈیٹ آپ نے میجرز بتا دیے,
पिछले 5 साल के दौरान पंजाब में ज़ाहिर है आपकी कारकर्दगी थी, इसीलिए इत्तेमाद का इतना बड़ा वोट मिला है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को। आपने तरक्याती मंसूबे कर दिए पूरे पंजाब में। लाहौर में मेट्रो बस चल गई, नए अस्पताल बना दिए, कॉलेजेस बन गए, ब्रिजेस बन गए, अंडर पासिस बन गए। दूसरे बड़े शहरों के लोग जो हैं वो बड़े बुरी तरह से मुतासिर हुए हैं। कराची में हमें नहीं पता कि कोई ऐसा ठोस बड़ा मंसूबा सामने आया हो, कोई बड़ा पुल बना हो, अंडरपास बना हो, या कोई ट्रांसपोर्ट का बेपनाह मसला है वो हमारे सामने मौजूद है। और इसी तरह से दूसरे पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहरों के अंदर ये मसाइल हैं। पहले तो आपकी जिम्मेदारी सिर्फ पंजाब की हद तक थी, अब आपकी पूरे पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। आप सोचेंगे अब लाहौर से और पंजाब से निकल के ये तमाम चीजें जो हैं दूसरे शहरों में भी पहुंचे? जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली। ये आपने बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया है कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब बनाया, हम पाकिस्तान बनाएंगे। और इस दावे को, नारे को आवाम ने पजीराई दी और मैंडेट दिया मियां नवाज शरीफ को। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि पहली फुर्सत में कराची में मेट्रो बस सिस्टम का फौरी तौर पर उसका क़याम अमल में लाया जाएगा। उसके लिए तमाम वसाइल, तमाम काबिशें जो है वो बरूकार लाई जाएंगी, नंबर 1। नंबर 2, ये बिजली के बहरान के लिए हम जंगी बुनियादों के ऊपर हम इंशाअल्लाह काम करेंगे। और उसके लिए जिस तरह मैंने जो शॉर्ट टर्म फेज आपको बताया, मीडियम टर्म में कोयले की बुनियाद पर यहां पर प्लांट्स लगाए जाएंगे। कोयला पाकिस्तान में पैदा होता है। और फिर बगास, जो गन्ने की फोक जिसे कहते हैं, उसके ऊपर फिलफौर काम शुरू किया जाएगा। 74 शुगर मिले पाकिस्तान में हैं। ये अगले 1.5, 2, 2.5 साल में, 3 साल 2000 मेगावाट बिजली पैदा कर सकती हैं, ये बगास की बुनियाद पर। ये वो मेजर्स हैं जो मीडियम टर्म में हम पाकिस्तान में कर सकते हैं। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये खाली खौली वादे नहीं हैं। इसके ऊपर अमल करने के लिए हम जान लड़ाएंगे, पूरी कोशिश करेंगे। और आप देखेंगे कि इसके ऊपर ठोस इकदाम बगैर वक्त ज़ाया किए जाएंगे। लेकिन इसके लिए मैं सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि कौम ने 5 साल बहुत सख्ती के गुजारे, बड़ा सब्र किया। अब उनको थोड़ा सब्र करना पड़ेगा। हम इंशाअल्लाह दिन रात काम करेंगे, ये काम होता हुआ नजर आएगा। ये गर्मी जरूर है, ये वाकई गर्मी का सीजन है और ये गर्मी चलेगी, बड़ी शदीद गर्मी पड़नी है। लेकिन इंशाअल्लाह हर आने वाला दिन उस तरफ बढ़ेगा जिस तरफ पाकिस्तानी अवाम जो है नजर लगाए हुए हैं। नंदीपुर और यहां पर चीजों के मलिया में 950 मेगावाट का जो मनसूबा ठप पड़ा है, मशीनरी कराची पड़ी है, बिल्डिंग तैयार है, इसको मुकम्मल करने के लिए हम इंशाअल्लाह शबाना रोज काम करेंगे ताकि 950 मेगावाट का जो मनसूबा जो है वो जल्द से जल्द वो चल जाए और कौम को कुछ उसका फायदा हासिल हो। इसी तरीके से मैं समझता हूं कि मुल्क के अंदर वो प्लांट्स जो कि पुराने हो गए हैं और बहुत ज्यादा तेल और गैस इस्तेमाल कर रहे हैं और उनकी आउटपुट या एफिशिएंसी बहुत कम है, उनके लिए बैलेंसिंग, मॉडर्नाइजेशन और रिप्लेसमेंट, जिसे उर्फ आम में BMR कहते हैं, इन्वेस्टमेंट करके वहां पर नई मशीनरी लाई जाए ताकि उनसे एफिशिएंसी जो है वो ज्यादा बिजली पैदा की जा सके, कम तेल और कम गैस इन डालकर। ये वो मैं समझता हूं कि तरजीहात है जिसके लिए मीडियम टर्म में हम बिजली के बहरान को कम करने के लिए अपनी पूरी कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ। हमें बता रहे थे खास तौर पे बिजली की लोड शेडिंग खत्म करने के हवाले से क्या कुछ इक़दाम हैं। ये तमाम वादे भी हैं और ठोस प्रोग्राम भी है। हम यहाँ पे मौजूद हैं, मुस्तैद रहेंगे बिल्कुल इसी तरह से जैसे पिछले 5 साल में थे और देखते रहेंगे कि किन किन वादों पे अमल हो रहा है और किस में इखलास है और किस में खुलूस नहीं है। और अगर इसके अलावा कुछ हुआ तो बिल्कुल मुस्तादी से ऐसी ही रिपोर्ट करेंगे जैसे पिछले 5 साल के दौरान करते रहें। कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे सबसे ज्यादा इस वक्त मजरू हुई है इन इंतखाबात के नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो हुक्मरान जमात थी। लेकिन इत्तलात के मुताबिक जनाब आसिफ अली जरदारी भरपूर तौर पर सियासी मैदान में उतरने की तैयारी कर रहे हैं और इत्तलात के मुताबिक अब वो भरपूर सियासी किरदार भी अदा करेंगे। सदारती इंतखाबात से पहले या उसके बाद जनाब आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक दूसरा जन्म देंगे। इसके बारे में आपको बताएंगे कमर्शियल ब्रेक के बाद।
तबाहकुन है वो लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया जा रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इंतखाबी नताइज के हवाले से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन मई 2013 के इंतखाबात में पूरे पाकिस्तान में अब तक कुल मिला के सिर्फ 31 कौमी असम्बली की नशिस्तें जीत चुकी है। पंजाब में, पूरे पंजाब में उसकी सिर्फ 6 सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं। सिंध वो सूबा है जहां पर उसके इत्मीनान बख्श नताइज आए, 69 उसको सूबाई असम्बली की नशिस्तें हासिल हुई हैं। पूरे खैबर पख्तूनख्वा में 2 और बलूचिस्तान में कोई नशिस्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हासिल नहीं की और अमलन पाकिस्तान के तमाम इलाकों से मां सवाए अंदरून सिंध पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सफाया हो गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से इसकी पहली जिम्मेदारी उसके सीनियर वाइस चेयरमैन सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने जिम्मेदारी कबूल की। ये सैयद यूसुफ रजा गिलानी जिन्होंने 4.5 साल तक इन 5 सालों में हुकूमत की थी, उनका दौर करप्शन के स्कैंडल के हवाले से शायद पाकिस्तान की तारीख में एक मुमताज़ हैसियत रखेगा और यही वजह है कि ये इंतखाबी नताइज सामने आए हैं। जनाब यूसुफ रजा गिलानी ने सीनियर वाइस चेयरमैन की हैसियत से इस्तीफा दे दिया है। दूसरी जानिब पंजाब, जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तबाही का सामना करना पड़ा, उसके हालिया दिनों में आने वाले पंजाब के सदर मियां मंजूर अहमद भुट्टो जो अपनी नशिस्त में नहीं जीत सके, उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। इसके अलावा सूबा खैबर पख्तूनख्वा के नए सदर अनवर सैफुल्लाह ने भी अपने ओहदे से इस्तीफा दिया है और जनाब सेनेटर एहसन ने कहा है कि वो अब सेनेट की नशिस्त भी छोड़ रहे हैं। उनकी अहलिया कौमी असम्बली का इंतखाब बुरी तरह से हारी है और जनाब एतजाज एहसन कहते हैं कि वो पीपल्स पार्टी की सेनेट की नशिस्त भी अपने पास नहीं रखना चाहते। बहुत ही इम्तहानी मामलात हैं, माहौल है इस वक्त। जनाब आसिफ अली जरदारी सदर पाकिस्तान ने कल इंतखाबात के हवाले से अपने पैगाम में इत्मीनान का इजहार किया था, कौम को इस सिलसिले में मुबारकबाद दी थी और उन्होंने कहा था कि इंतकाल इख्तिदार का अमल बहुत जल्द मुकम्मल होना चाहता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदरूनी ज़राए कहते हैं कि जनाब आसिफ अली जरदारी जो मौसर मुतहर्रिक बराह रास्त फ्रंट से सियासी किरदार पीपल्स पार्टी के हवाले से पिछले 5 साल में अदा नहीं कर सके, अब तैयारी कर रहे हैं कि मुकम्मल तौर पर सियासी मैदान में उतरें और इम्कान यह है कि सितंबर के सदारती इंतखाबात के फौरन बाद और ऐन मुमकिन है कि उससे पहले ही वो सदारती ओहदा छोड़ें और सियासी मैदान में आएं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सामने से लीड करें। इस सिलसिले में बहुत अहम बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये भी तैयारी कर रही है कि सिंध में भरपूर तरक्याती और ऐसे मौसर काम किए जाएं जिससे कि वो तासुर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी के हवाले से पूरे पाकिस्तान में आम हो गया है उसको बदला जाए और सिंध में भी इसी किस्म के मिसाली मंसूबे सामने आए जो पंजाब में देखने में आए थे। इस सिलसिले में सिंध में मुस्तैद मुतहर्रिक वजीर आला आए, इसके लिए जनाब आसिफ अली जरदारी फिलहाल सलाह मशवरा कर रहे हैं और अभी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ है। मगर सोचने की बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्यों ये इलेक्शन इतनी बुरी तरह से हारी और ये सोचने में हमें और आपको मदद दें, इसके लिए हमने खुसूसी तौर पर दावत दी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उस शख्सियत ने जिसने 2 कौमी असम्बली की नशिस्तें हासिल की। मगर अफसोस कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए अफसोस कि उसने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छोड़ी या छोड़ने पर मजबूर हो गए थे। अब से सिर्फ चंद माह कबल वो है जनाब जमशेद अहमद दस्ती, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की साबिका वो शख्सियत जिसने 2 कौमी असम्बली की नशिस्तें हासिल की। जनाब जमशेद दस्ती को बड़ा मुमताज मकाम हासिल है, सियासी कारकुन पाकिस्तान में शायद उनसे ज्यादा फाल कोई नहीं है और जो उनका इंतखाबी नतीजा आया है उसने मजीद उनकी शख्सियत को भरपूर बना दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्यों हारी, जमशेद दस्ती से अच्छा कोई जवाब नहीं दे सकता और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है जनाब जमशेद अहमद दस्ती ने मुजफ्फरगढ़ से 2 कौमी नशिस्तें जीती। बहुत बहुत शुक्रिया दस्ती साहब, बहुत मुबारक हो आपको कि इस पूरे माहौल में आपकी इससे पहले पीपल्स पार्टी से वाबस्तगी थी, आप दोनों कौमी असम्बली की नशिस्तें जीत गए, आप जीत गए। आपके पास तीर का निशान नहीं था लेकिन तीर का निशान जो कि गुज़िश्ता इंतखाबात में आपके पास था वो पूरे पंजाब में हार गया, बल्कि मां सवाए अंदरून सिंध पूरे पाकिस्तान में हार गया। आपको हैरत हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कमरान भाई, मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। गुजारिश है कि हकीकत देखी जाए, मैं तो बैसियत वर्कर जब उस वक्त 2009 में पार्लिमानी मीटिंग में सदर साहब के सामने गिलानी साहब मौजूद थे, मैंने कहा कि यूसुफ रजा गिलानी इसका पूरा ख़ानदान जो है ना और आपके वज़रा करप्शन की इंतहा की तरफ जा रहे हैं और ये बहुत ख़तरनाक हालात पैदा होंगे
اس وقت یوسف رضا گیلانی اور اس کی کرپٹ ٹیم کے جو وزراء تھے انہوں نے برا بنایا اور آصف زرداری نے بھی برا بنایا. میں نے کہا آپ کے دعوے تھے کہ اب بی بی کا جو سایہ ہمارے اوپر نہیں رہا, ہم محتاط چلیں گے, کیمرہ ہوگا. تو صدر صاحب وہ کیمرے ٹوٹ گئے, آپ کی پوری ٹیم اس پہ کرپشن پہ لگی ہوئی ہے. مگر گیلانی صاحب نے اس کا بدلہ ضمنی الیکشن 2010 میں لیا. اس نے میرے اپنے بھائی کو ٹکٹ دے دیا کہ تاکہ جمشید دستی کا صفایا کیا جائے, اور مارنے والوں سے اللہ تعالیٰ کی وہ کریم ذات ہے. میں نے کہا میں کسی گیلانی کے لیے نہیں بلکہ میں ایک ورکر ہوں, میں ان جگیرداروں کا مقابلہ کروں گا. جب میں نے انکار کیا زبردستی پھر انہوں نے مجھے ٹکٹ دیا. ایمان سے کہہ رہا ہوں وہ چیزیں آپ کے سامنے نہیں ہیں کیونکہ میں پارٹی چھوڑ چکا ہوں. اب الزام والی بات ہے کہ مگر میں ورکر ہوں, حقیقت ہے نہ وہ عدالت کو سامنے نہ وہ آپ کے سامنے. انہوں نے جتنی کرپشن کی پاکستان کی تاریخ میں ریکارڈ توڑے, اور یقین سے کہتا ہوں کہ ان لوگ یہ پارٹی خود زرداری سب پہ بھاری نہیں تھا بلکہ پیپلز پارٹی پہ بھاری رہا. انہوں نے بھٹو کا نظریہ بیچا, کارکنوں کو ذبح کیا. اب یہ پارٹی کہیں دور تک بھی نظر نہیں آ رہی کہ پھر یہ لوگ واپس آئیں یا پھر یہ اس کرپشن کی. اچھا دستی صاحب لگے گا, آپ نے تو احتجاج کیا, آپ نے تو پارٹی چھوڑ دی, کیا پارٹی کے باقی لوگ خاموش رہتے تھے؟ جس کرپشن کی آپ نشاندہی کر رہے ہیں وہ ساری دنیا کے سامنے ہے اور آپ کہتے ہیں سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے. کیا باقی پارٹی خاموش تھی یا آپ کی طرف سے لوگ بولتے تھے؟ تمام کو کہیں نہ کہیں سا مل رہا تھا, اور وہ کوئی مشیر بیٹھا تھا, کوئی وزیر بیٹھا تھا, کوئی کسی کمیٹی کا چیئرمین بیٹھا تھا. تمام نے اپنا الو سیدھا کیا, سب نے لوٹ مار کی, اور سب اس لیے ہارے کہ وہ کرپشن میں ملوث تھے. کوئی وزیر نہیں بچا, کوئی ان کے لائسنس تک بیچے گئے, پتہ نہیں کیا کچھ ان لوگوں نے نہیں کیا. ایمان سے مجھے تو شرم آتی ہے کہ جو کچھ میں نے آنکھوں سے دیکھا آپ کو بتا رہا ہوں, مگر انہوں نے کوئی کمی نہیں چھوڑی. پاکستان کو انہوں نے اس تباہی اور بربادی کے کنارے پہ کھڑا کیا. اس کے ذمہ دار پیپلز پارٹی کے وزراء, وزیر اعظم آصف زرداری اور راجہ رنٹل ہے. انہوں نے کوئی کمی نہیں چھوڑی. ان کی عورتیں, ان کے بچے, ان کے منشی منیجر سب لگے ہوئے تھے. مجھے شرم آتی ہے کیونکہ میں ان کو چھوڑ چکا ہوں. اب وہ کہیں گے جی ہمیں اوپر الزام لگا رہے ہیں, مگر حلفاً آپ کو کہہ رہا ہوں میں نے آنکھوں دیکھا حال. انہوں نے ملک کے لیے ملک کو تباہ کیا, ادارے تباہ کیے, پورے سسٹم کو تباہ کیا. پتہ نہیں ان کا کیا منصوبہ تھا کہ پاکستان کو بیچنا چاہتے تھے, کوئی اندر انہیں سودا کر چکے تھے, یا ان کا کیا ٹارگٹ تھا جو کچھ انہوں نے کیا. مگر ملک کے خلاف چلے, پاکستان کے خلاف چلے, پاکستان دشمنی کی ان لوگوں نے. اور حقیقت کہہ رہا ہوں کہ بہت شکریہ جناب جمشید احمد دستی. آپ شدید عدالت کے باوجود ہمارے اس پروگرام میں آئے. پاکستان پیپلز پارٹی کا وہ کارکن جو کہ اب سے چند ماہ قبل تک پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ تھا, انتخابات لڑے, دونوں قومی اسمبلی کی نشستیں اسی پنجاب میں جیت گیا, اور آج وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ شکست فاش کی ہوئی ہے. بہت اہم بات ہے. سخت باتیں ضرور کی ہیں جمشید دستی نے, بہت سخت باتیں کی ہیں, لیکن سوچنے کی ضرورت ہے کہ کوئی تو وجہ ہوگی کہ اتنی شدید شکست ہوئی ہے, شکست فاش ہوئی پاکستان پیپلز پارٹی کو. کمر سا بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے. انتخابات نے تحریک انصاف کو پاکستان کی دوسری انتہائی اہم سیاسی قوت بنا کے اٹھایا ہے. پورے پاکستان میں یہ بات ہے, پاکستان کے کئی بڑے شہروں میں یہ بات ہے, اور کراچی میں خاص طور پہ یہ بات ہے. متحدہ قومی موومنٹ کے لیے یہ لمحہ فکریہ اگر نہیں ہے تو اسے ہوشیار بھی ہونا پڑے گا, خبردار بھی ہونا پڑے گا, اور چوکس بھی ہونا پڑے گا. اس سلسلے میں بات کرتے ہیں کمرشل بریک کے بعد.